जनवरी 2025 में 5 जुमे आने की असल हकीकत क्या है, इसकी फ़जीलत क्या है, जानिए आज की इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जुमे के दिन को इस्लाम में एक ख़ास मुकाम और फजीलत हासिल है। ये दिन इबादत, दुआ और ज़िक्र के लिए बहुत अहम समझा जाता है। कुरान और हदीस में इस दिन की अहमियत और फ़ज़ाइल को बहुत अहम तरीके से वाज़िया किया गया है। अल्लाह ताला का कुरान मजीद में इरशाद है, ऐ ईमान वालो, जुमा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो और ख़रीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। नाज़रीन, जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी होती है जिसमें हर दुआ कबूल होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन एक घड़ी ऐसी है कि अगर कोई मुसलमान बंदा इस वक्त अल्लाह से कोई खैर मांगे तो अल्लाह इसे वो ज़रूर अता करता है। जुमा के दिन नेक अमाल, सदका, खैरात और ज़िक्र व अज़कार का सवाब कई गुना ज़्यादा हो जाता है। जुमा के दिन सूरह काफ पढ़ने के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन सूरह काफ पढ़ता है इसके लिए 2 जुमे के दरमियान नूर होता है। नाज़रीन, जुमा का दिन नेक अमाल के लिए बहुत मुबारक और अहम दिन है। मुसलमानों को चाहिए कि वो इस दिन इबादत, दुआ, ज़िक्र, कुरान की तलावत और जुमा की नमाज के ज़रिए अल्लाह का कुर्ब हासिल करें। ये दिन अल्लाह की रहमतें और बरकतें समेटने का बेहतरीन दिन है। इस दिन को किसी सूरत भी ज़ाया ना कीजिए। नाज़रीन, अब हम आपको बताते हैं जनवरी 2025 में 5 जुमे आने की बात बाज़-औक़ात एक दिलचस्प फेनोमेना के तौर पर पेश की जाती है, लेकिन हकीकत में ये कोई मुनफरिद या गैर मामूली वाक़या नहीं है। कैलेंडर के हिसाब से हर साल के कुछ महीने ऐसे होते हैं जिनमें 5 जुमे आते हैं, ख़ास तौर पर ऐसे महीने जो 31 दिन के हों और जुमा महीने के पहले दिन आ जाए। क्या ये इस्लामी लिहाज से कोई ख़ास अहमियत रखता है? तो नाज़रीन, इस्लामी तालीमात में किसी महीने में 5 जुमे आने की कोई ख़ास फजीलत या खसूसियत नहीं बताई गई। जुमा का दिन बज़ाते खुद एक मुक़द्दस दिन है और हर जुमे की नमाज और इससे जुड़ी इबादत की अपनी एक अलग और ज़्यादा अहमियत है। बाज़ लोगों के दरमियान ये गलत फहमी है। बाज़ औक़ात सोशल मीडिया या गैर मुस्तनद ज़राए से ये बात फैलाई जाती है कि 5 जुमे आने का वाक़या 823 साल बाद होता है या ये कोई नादिर मौका है, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है। कैलेंडर के निज़ाम के मुताबिक 5 जुमे मुख्तलिफ़ सालों में बाकायदगी से आते रहते हैं। नाज़रीन, इस्लामी नुक्ता नज़र के मुताबिक हर जुमे की अहमियत अलग है। जुमा का दिन इस्लाम में सबसे अहम दिनों में से एक दिन है। इस दिन की नमाज, दुआ, ज़िक्र व अज़कार की अपनी फजीलत है। इबादत की तरगीब के लिहाज से 5 जुमों का महीना इस बात की याद दहानी कराता है कि हमें इस महीने ज़्यादा इबादत करनी है, ज़्यादा ज़िक्र व अज़कार करना है, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी करनी है और ज़्यादा से ज़्यादा दुआओं का एहतमाम करना है। नाज़रीन, हो सकता है ये वीडियो मौजू के लिए दिलचस्प हो, लेकिन जहां आप लोगों को जुम्मे की फजीलत, इबादत और इस्लाम में इस दिन की अहमियत के बारे में मैं बता सकता हूं, साथ ही लोगों को इस गलत फहमियों से भी बचना चाहिए कि अगर 5 जुमे आ जाएं तो इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है कि आप परेशान हों, बल्कि आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उसने आपको इस महीने में ज़्यादा इबादत करने का मौका दिया है। नाज़रीन, अब हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताते हैं जो आप अगर जुमा के दिन कर लें तो इंशाअल्लाह आपकी बहुत सी मुश्किलात हल हो जाएंगी, आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे और आपके दिल की जो भी ख्वाहिश होगी अगर मेरे रब ने चाहा तो वो ज़रूर कबूल होगी। प्यारे दोस्तों, अगर आप ख़ातून हैं, आप मर्द हैं या आप बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, आप कुछ भी हैं, आप किसी भी एज में हैं, तो आपने ये वजीफ़ा जुम्मे के दिन ज़रूर कर लेना है। इंशाअल्लाह आपकी दिली मुरादें पूरी होंगी, आपकी हाजतें पूरी हो जाएंगी। तो प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपसे कहूँगा कि आपने यहाँ से वीडियो को स्किप नहीं करना। यहाँ से आपने वीडियो का एक एक हरफ, एक एक नुक्ता समझना है ताकि आप वजीफ़ा करते वक्त किसी भी मुश्किल का शिकार ना हो। और मैं भी कोशिश करूँगा कि आज जुमे के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा आपको अच्छे और आसान अल्फाज में समझा सकूँ। तो वजीफ़ा शुरू करने से पहले आप इसको अच्छे तरीके से, अब हो सके तो किसी नोटबुक पर लिख लीजिएगा। तो प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं वजीफ़े का तरीका। सबसे पहले आपने
جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد یعنی کہ ظہر کے بعد یا عصر کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ یہاں ایک بات نوٹ کر لیں، اگر آپ کو دوپہر یا عصر میں وقت نہ ملے تو آپ یہ وظیفہ عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن کرنا آپ نے جمعے کے دن ہی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، یہ درود پاک سب سے افضل اور بہتر ہے۔ اگر آپ نے یہ نہیں پڑھنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے ایک بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص کو ایک بار پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، پیارے دوستو یہ سورت جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ سورت پڑھتے ساتھ ہی انشاءاللہ آپ کے تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ یہ سورت رب سے آپ کی اپروچ کر کے، آپ کی سفارش کر کے، آپ کی جو بھی دلی مراد ہوگی وہ آپ کی پوری کروائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ کاف کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں زبانی پڑھ لیں اگر آپ کو آتی ہے، یا دیکھ کر پڑھ لیں۔ آپ قرآن پاک سے دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں، آپ موبائل سے دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 3 مرتبہ سورہ کاف پڑھنی ہے، لیکن سورہ کاف پڑھتے وقت آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی اور پورے دل اور اطمینان کے ساتھ سورہ کاف پڑھنی ہے۔ سورہ کاف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے 2 نام یا جبارو یا قہارو، یا جبارو یا قہارو، یہ نام آپ نے پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر وہی درود پاک ایک بار پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور سجدے میں چلے جانا ہے اور آپ نے پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ نے جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مراد ہے، آپ رب سے جو بھی مانگنا چاہتے ہو آج مانگ لینا۔ آپ اولاد مانگنا چاہتے ہو مانگ لینا، آپ کوئی رشتہ مانگنا چاہتے ہو، کسی جگہ پر پسند کی شادی کرنا چاہتے ہو تو وہ اللہ سے مانگ لینا۔ آپ گھر، گاڑی، دولت، بنگلہ، جو کچھ بھی رب سے مانگنا چاہتے ہو، پیاری بہنوں، پیارے دوستوں، آپ آج ضرور مانگ لینا۔ خاص طور پر یہ وظیفہ جو میری بہنیں جن کی شادیوں کو 10 سال 15 سال ہو گئے ہیں اور ان کے گھر کوئی اولاد جیسی نعمت یا رحمت نہیں ہے، تو آج جمعے کے دن وہ یہ وظیفہ سورہ کاف کا کر کے دیکھ لے انشاءاللہ، اور پھر اللہ تعالیٰ سے مانگ کر دیکھیں، میرا رب ان کو نرینہ اولاد سے ضرور نوازے گا، کیونکہ میرے رب کے گھر میں دیر ہوتی ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ اگر ہم رب سے سچے دل سے مانگیں گے تو میرا رب آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ ایک بار یہ وظیفہ ضرور کر کے دیکھیے گا، کیا پتہ آپ کی خالی جھولی بھر جائے۔ دوستو یہ وظیفہ خود بھی کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں، بیٹوں، بیٹیوں میں بھی شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا اور کسی بھی تہمت پرست باتوں پہ یقین مت رکھیے گا کہ 5 جمعے آ جائیں تو فلاں ہوتا ہے، یا جمعے کے دن عید آ جائے تو یہ ہوتا ہے۔ یہ سب کچھ غلط فہمیاں ہیں اور جاہلوں کی باتیں پھیلائی ہوئی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کے تمام دن بہتر ہیں، لیکن جمعے کو خاص فضیلت حاصل ہے۔ اگر کسی مہینے میں 5 جمعے آ جائیں تو وہ زیادہ افضل ہے، کیونکہ اس دن ہمیں اور اس مہینے میں ہمیں زیادہ عبادات کرنے کا، اللہ سے دعائیں کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔